बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार मीर। नाज़रीन, पाकिस्तान को अगर तजर्बेस्तान कहा जाए तो बेजाना होगा। आए रोज़ हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ शोबों में नए नए तजर्बे किए जाते हैं। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा तजर्बागाह कौन सा शोबा बना है तो बिलाशुबा ये महकमा तालीम है। पुरानी बात है, एक वक्त था कि तालीम बालगा शुरू किया गया, बड़े बड़े बुज़ुर्ग वो बैठे होते थे और इस जानब राग़ब किया गया। फिर बच्चों के लिए नई रोशनी स्कूल्स के नाम से स्कूल बनाए गए, उनमें भी उस वक्त असातिज़ा भर्ती किए गए, बच्चे आए और उस वक्त बड़ा शोर शराबा था। इसी तरह ज़रा आगे बढ़े तो फिर सरकार के जो तालीमी इदारे हैं उनकी तादाद बढ़ाई गई, साथ साथ निजी शोबे में चलने वाले कई स्कूलों को सरकारी तहवील में लिया गया। फिर ये बात ना बनी तो आगे चल के उनको आउटसोर्स करने की बारी आ गई। साथ साथ निज़ाम तालीम के हवाले से भी हम मुख्तलिफ़ बयानात और मुख्तलिफ़ रुझानात को देखते रहते हैं। एक वक्त था कि यकसा निज़ाम तालीम की बड़ी बात हुई, ओ लेवल ए लेवल के हवाले से भी डिस्कशन हुई, फिर और न जाने कितनी तजर्बे किए गए तो और अब तक ये तजर्बे हो रहे हैं। इसकी बड़ी वजह ये है कि ज़्यादातर ये जो तजर्बे हैं ये सरकारी स्कूल के में ही हो रहे हैं, उसको ही तख्ता मश्क बनाया जाता है और यहाँ पढ़ने वाले जो बच्चे हैं ये आम लोगों के बच्चे हैं, ये आपके मेरे बच्चे हैं। एलीट क्लास ने तो इन स्कूल्स में पढ़ना नहीं है, लिहाजा जो भी अखाड़ बिछाड़ हो जाए, जो भी नफ़ा नुकसान है वो हमारा है, हमारे बच्चों का है, इसलिए ज़्यादा फ़िक्र नहीं की जाती। आज की अगर हम बात करें तो आज फिर एक प्रोग्राम मौजूद है और पंजाब में बिलखुसूस स्कूल्स को आउटसोर्स किया जा रहा है। पहले फ़ेज़ में तकरीबन 5800 के लगभग स्कूलों को आउटसोर्स किया गया और अगर हम चकवाल की बात करें तो चकवाल शहर के अंदर एक एमसी स्कूल उसको आउटसोर्स किया गया। ये सारे प्राइमरी स्कूल हैं। इसके अलावा भौन, मुरीद, बलकसर और कोट चौधरियाँ समेत दीगर कई इलाकों में मौजूद जो प्राइमरी स्कूल थे जहाँ पर असातिज़ा या बच्चों की तादाद के हवाले से कोई मसला था तो उनको निजी शोबे के हवाले कर दिया गया। बुनियादी तौर पर तो इस बात से इत्तफ़ाक़ किया जा सकता है कि अगर जो स्कूल अच्छे नहीं चल रहे थे तो कोई बात नहीं, निजी शोबा हो या कोई एनजीओ हो या कोई मुखय्यर शख्स हो, उसके तावन से इस स्कूल को बेहतर अंदाज से आगे बढ़ाया जाए, अच्छी बात है। वो कहते हैं कि लगती तो अच्छी है लेकिन अमलन ये ऐसा हो नहीं पा रहा या बाज़ जगहों पर ऐसा मुमकिन नहीं हो पा रहा। उसकी बड़ी वजह यह है कि जब आप मियारी तालीम की बात करते हैं तो इसमें सबसे अहम जो चीज़ है वो तो असातिज़ा का मियार है। अच्छे असातिज़ा होंगे, बच्चों को पढ़ाने की उनको तरबियत होगी, वो इस तरीके से वाकिफ़ होंगे तो तभी मियार तालीम बुलंद होगा, तभी बच्चे भी कुछ समझ पाएंगे। लेकिन जब आप 8,000 10,000 तनख्वाह रख के टीचर रखेंगे तो फिर काहे क्या मियारे तालीम और काहे की वहाँ पर तालीमी तरक्की होनी है। तो जहाँ हम इन स्कूलों को आउटसोर्स कर रहे हैं तो ऐसा ना लगे कि हुकूमत इनसे जान छुड़ा रही है। इस वक्त तक के जो मामलात हैं वो ऐसे ही लगता है कि इन स्कूलों से जान छुड़वाई जा रही है कि चले ये जो बोझ है इसको उतारा जाए। हालांकि ये बोझ उतरना तो नहीं है, आप ही की मालकियत ये स्कूल है जो कि आप मुख्तलिफ NGOs या शख्सियात के हवाले कर रहे हैं, फिर फ़ी बच्चा पैसे भी आपने देना है तो सरकार का बजट तो जुड़ा रहेगा, सरकार का बजट तो यहाँ इस्तेमाल होगा, लेकिन आपने वहाँ पर जो असातिज़ा रखे गए हैं उस हवाले से भी तो मालूमात लेनी है कि वो कितने क्वालिफाइड हैं, उनको कितनी तनख्वाह मिल रही है और तनख्वाह के हवाले से रजिस्टर पर नहीं जाना, क्योंकि ये तजर्बात पहले भी काफ़ी दफ़ा हो चुकी हैं। पेफ स्कूल जब बनाए गए तो रजिस्टर पर तनख्वाह कुछ होती थी और जब देने की बारी आती थी तो वो आधे से भी कम होती थी। इसी तरह अभी सरकार दावा कर रही है कि एक मज़दूर की कम से कम तनख्वाह 37,000 होनी चाहिए। तो क्या एक टीचर की तनख्वाह मज़दूर जितनी भी नहीं होनी चाहिए? अगर आप सही मानों में सर्वे करेंगे और मुख्तलिफ निजी शोबों में कायम जो स्कूल है वहाँ जाएंगे और जो ये आउटसोर्स किए गए स्कूल है यहाँ का भी बेशक दौरा कर लें, शायद ही कोई खुशकिस्मत टीचर हो जिसको 37,000 या इससे कुछ ज़्यादा मिल रही हो। बाकी फिर मैंने जो आपको बात बताई है वही नज़र आएगी। अब सरकार के पास एक बड़ा अच्छा मौका है कि वो इन चीज़ों को शफाफ रखना चाहती है, साथ साथ असातिज़ा के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी चाहती है और साथ जो उसने प्लान दिया कि मियारे तालीम को बुलंद करना है तो फिर इसके लिए ज़रूरी है कि जितना भी ये स्टाफ है जिनको स्कूलों को आउटसोर्स किया गया है इनकी सैलरी बैंकों में उनके अकाउंट में आनी चाहिए।
تب وہ کہتے ہیں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، لیکن سرکار بھی شاید زیادہ ہی سمجھدار ہے، وہ اس طرف آتی نہیں ہے، ہونا تو ویسے یہی چاہیے۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کی ہم بات کر رہے ہیں، تقریباً 52,000 کے قریب ملک پنجاب بھر میں سرکاری اسکول موجود ہیں، اور اگر یہ اب آؤٹ سورس نکال دیے جائیں اس میں سے تو تقریباً 47,000 کے لگ بھگ اب بھی موجود ہے۔ اطلاع یہی آ رہی ہے کہ فیز 2 کی تیاری ہے، یعنی اب مزید اسکول کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ فیز 2 کی باری آئی، پہلے جو تقریباً 5,800 سے زائد اسکول آؤٹ سورس کیے گئے ہیں، ان کی کارکردگی کے حوالے سے ایک جو رپورٹ ہے وہ ضرور تیار ہونی چاہیے، وہ عوام کے سامنے پیش کریں، وہ اساتذہ جو ان کی جو تنظیمیں ہیں ان کے سامنے پیش کیا جائے، تاکہ فرق جو ہے وہ سامنے آئے۔ ایم سی اسکول کی میں بات کر رہا ہوں، جب یہ آؤٹ سورس کیا گیا تو یہاں تعداد تقریباً 40 کے قریب رہ گئی تھی، اب اطلاع یہ آ رہی ہے کہ یہاں پر ڈبل تعداد ہو گئی، یعنی 80 کے قریب بچے وہ ہو چکے ہیں۔ یہ اچھی بات ہے، لیکن جو میں نے پہلی بات کہی ہے کہ جب سیلری اچھی نہیں ہوگی تو کوئی استاد بھی چاہے مرد ہو خاتون ہو وہ دلچسپی کے ساتھ نہیں پڑھائے گا۔ ایک بات ہی یاد آ گئی، ایک واقعہ یاد آ گیا، کہیں پڑھا تھا کہ ایک بچہ ایسے ہی کلاس روم میں موجود تھا اور ٹیچر نے اس بچے سے پوچھا کہ تاج محل کہاں ہے، تو اس بچے نے جواب دیا آگرہ، تو ٹیچر نے فوراً نفی میں سارے لایا، اس نے کہا نہیں، تاج محل جو ہے آگرہ میں نہیں بلکہ پتوں کی میں ہے۔ ساتھ ہی ایک اور جو ٹیچر تھے، سینئر ٹیچر، وہ سن رہے تھے اور انہوں نے ان ٹیچر سے کہا کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں، بچوں کو کیسے پڑھا رہے ہیں، تاج محل تو آگرہ میں ہی ہے۔ تو ان ٹیچر کا جواب تھا کہ جب آپ ہمیں تنخواہ 9,000 دیں گے تو 9,000 میں جو تاج محل ہے وہ آگرہ نہیں، وہ پتوں کی میں ہی پڑھایا جائے گا۔ تو بالکل یہی چیز میں کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جب آپ اساتذہ کو سیلری پوری نہیں دیں گے تو کیسا ممکن ہے کہ وہ بچوں کو پوری دلچسپی کے ساتھ وہ پڑھائیں۔ محکمہ تعلیم کی بات ہو رہی ہے، تجربات کی بات ہو رہی ہے، تو اس وقت جو موجودہ حکومت ہے انہوں نے ایک اور بڑا اچھا پروگرام لانچ کیا ہے، یعنی جو اسکول ٹیچر انٹرنشپ پروگرام ہے۔ دیکھنے میں سننے میں اچھا ہے، لیکن اس کی ٹائمنگ جو رکھی گئی ہے وہ پھر بندہ کہتا ہے کہ صدقے واری ہی جاواں، کیونکہ اپریل میں ان لوگوں نے وہ بھرتی ہونا ہے انٹرنشپ کے لیے، اور ان کو 30,000 سے لے کر 45,000 تک وہ سیلری بھی دی جائے گی۔ اور اس دوران آپ یہ یاد رکھیے کہ جب وہ اس شعبے میں آئیں گے یعنی اسکول پہنچیں گے تو اس وقت پہلی سے لے کر 5ویں 6ٹھی 7ویں تک وہ ایگزام شروع ہو جائیں گے، یعنی ادھر سے وہ ان ہو گئے، ادھر سے ایگزام شروع ہو جانے ہیں۔ اسی طرح مارچ اور اپریل میں 9th اور 10th کے بھی امتحان ہو جانے ہیں، تو پھر اس کے آگے چھٹیاں ہیں۔ اب آپ ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو لوگ انٹرنشپ کے نام پر لائے جائیں گے اور ان کی سیلری بھی اچھی خاصی بھاری بن جاتی ہے، وہ دی جائے گی، تو اس کا فائدہ جو ہے وہ بچوں کو کیا ہونا ہے، کیونکہ جب یہ سارا معاملہ ختم بھی ہو جائے گا، پھر چھٹیاں ہیں، پھر یہ اپنے گھروں کو ٹیچر روانہ ہو جائیں گے، تو پیسے جو ہے وہ خرچ بہرحال ہو جانے ہیں۔ تو اس قسم کے جو پروگرام ہیں یا اس قسم کی جو ترجیحات ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے، کوشش کی جائے کہ سرکار کا جو پیسہ ہے وہ صحیح جگہ پر استعمال ہو۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ جو ایک محکمہ تعلیم میں تجربے ہو رہے ہیں یہ کس سمت بیٹھتے ہیں، لیکن میں اتنی گزارش کروں گا، اہم شعبہ ہے اور اس میں مزید تجربے نہ کیے جائیں۔ جو اسکول موجود ہے، جو اساتذہ موجود ہیں اور جو اسٹوڈنٹس کی ایک بھاری بھرکم تعداد موجود ہے، ان کو حوصلہ دیا جائے، ان کو احساس کمتری سے نکالا جائے، اور اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ حکمران اپنے بچے ان اسکولوں میں لے کے آئیں، لیکن اس کے الٹی ہمارے سامنے کام ہے۔ وہ قرآن ہو، ایلیٹ کلاس ہو، یا حتیٰ کہ مقامی انتظامیہ کے جو لوگ ہیں ان کے بچے سرکاری اسکولوں میں کہاں آتے ہیں، ان کے بچے پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھتے ہیں، بڑے بڑے نام والے اسکولوں میں وہ زیر تعلیم ہے، اور یہاں تک کی بات ختم نہیں ہوتی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وقتاً فوقتاً ویڈیو بھی جاری ہوتی رہتی ہے، اور جس میں یہ ذمہ دار آفیسرز لوگوں کو ترغیب دے رہے ہوتے ہیں کہ فلاں پرائیویٹ اسکول بڑا اچھا ہے، اس میں آپ اپنے بچوں کو داخل کروائیں، یہاں آپ کے بچے بڑی ترقی کریں گے۔ جب انتظامی افسروں کا یہ حال ہوگا تو پھر یہ سرکاری اسکولوں کی جو کارکردگی جس پر سوالات اٹھائے جاتے ہیں یہ بنتے تو نہیں ہیں، لیکن کیا کیا جائے، پاکستان میں یہ سب کچھ چلتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔